उस मंजिलत को समझ सकते हैं। हमारी आँखों को इस लायक बनाया कि इसमें हम ज़हरा की अमानत को रख सकें, और हमारे दिलों को इस लायक बनाया कि हमने इस अमानत में खयानत नहीं की। तो शुक्र है उस परवरदिगार का कि उसने हमारी आँखों के कुएं में यूसुफ अज़ा को रखा। उसने हमारी आँखों के कुएं में यूसुफ अज़ा को रखा कि जिसका खरीदार मिस्र का बाजार नहीं, ज़हरा का रुमाल हुआ करता है। ऐज़ान गिरामी, शुक्र अदा करिए उस परवरदिगार का कि जिसने हमारे दिल की बंजर ज़मीनों को मोहब्बत अहले बैत से सींचा, कि जब इसमें गुल खिले तो हमने मातम किया, जब इससे खुशबू महकी तो हमने फ़ज़ाइल अहले बैत पढ़े। शुक्र है उस पर। कभी कभी शुक्र अदा किया कीजिए नमाज के बाद, कम से कम 2 रकत शुक्रानी की नमाज इस बात के लिए अदा कीजिए कि उसने हमें इस ज़मीन पर मोहब्बत अहले बैत में उतारा और हमारे मुकद्दर में फर्श अज़ा को रखा। हमारे हाथों को इतनी सहूलत दी कि हम इसे सीने पर मार कर या हुसैन कह सके। हमारे सजदों को इतनी सहूलत दी, हमारे पेशानी को इतना मोहतरम बना दिया कि इसे हम खाद के शिपा को झुकाने के साथ साथ दरे हुसैन पर भी झुका दें। भाई शुक्र अदा करिए कि उसने हमारे जैसे गुमराह लोगों के लिए हिदायत की और हिदायत के लिए एक किताब रखी और किताब के साथ उन नातिक़ कुरान को रखा कि जिनके बगैर किताब समझ में नहीं आ सकती है। शुक्र है उसका कि उसने हमारे लिए उस रसूल को भेजा कि जो खातमुन नबीयीन था, जो रसूलुल मुरसलीन था, जो रहमतुल लिल आलमीन था। अल्लाह ने कहा कि कुंतो कंदम मख्फिया, मैं तो एक छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो मैंने एक नूर खल किया कि जिसको नूर मोहम्मद कहते हैं। मैंने एक नूर खल किया कि जिसको नूर मोहम्मद कहते हैं। और जब नूर मोहम्मद को खल किया तो खल करने के बाद इस नूर के 2 टुकड़े किए कि एक से अली को बनाया, एक से मोहम्मद को। इस नूर के 2 टुकड़े किए और 2 करने के बाद फिर मैंने इस नूर के 12 टुकड़े किए। 12 करने के बाद 14 हो गए। तवज्जो रखना। और जब ये 14 में तकसीम हो गए तो अल्लाह ने सोचा, हालांकि वो सोचता नहीं है लेकिन उर्दू ज़बान में इसके अलावा कोई लफ्ज़ भी नहीं है। हालांकि वो सोचता नहीं है लेकिन उर्दू ज़बान में इसके अलावा कोई लफ्ज़ ही नहीं है। ये उर्दू ज़बान की कोता दामनी है कि हम इसके अलावा कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते। उस ना सोचने वाली शय ने, कि जो शय भी नहीं है, उसने सोचा कि कहीं ये 14 अकेले ना रह जाए, इनका खानदान बना देता हूँ, इनके घर वाले बना देता हूँ। भाई 14 को बनाने के बाद नूर का कलम तो तोड़ दिया, अब इन जैसा कोई नहीं बनेगा, लेकिन इनका खानदान बना देता हूँ कि जहाँ ये रहेंगे वो इन्हीं के जैसे होंगे। तवज्जो रखना, इनका खानदान बना देता हूँ। मैंने कहा खालिक बनाएगा कैसे? कहा इनके जैसा नहीं बनाऊंगा, मर्तबे में इनके जैसा नहीं बनाऊंगा, मंजिलत में इनके जैसा नहीं बनाऊंगा, लेकिन इनसे कम भी नहीं होंगे, लेकिन सूरत इन्हीं के जैसी बनाऊंगा। और कैसे बनाया? जब 14 को बना दिया, मैंने कहा अब इनका खानदान कैसे बनाएगा? का मोहम्मद को देखा अली अकबर को बना दिया, अली को देखा अब्बास को बना दिया, फातिमा को देखा ज़ैनब को बना दिया। सलावत पढ़े वाले मोहम्मद। इस नूर के पैकर को जब बनाया तो इन्हीं के जैसा बना दिया। अब जब कायनात में विलादत होनी शुरू हुई, सबसे पहले खातमुन नबीयीन, सलावत पढ़े वाले, सबसे पहले रसूल को भेजा और मौजूदा बनाकर भेजा रसूल को। और रसूल ने 40 साल वो अखलाक, वो किरदार पेश किया कि लोगों ने इस्लाम से तो इनकार कर दिया। चंद लोग मुनकिरे इस्लाम तो हो गए, मुनकिरे खुदा तो हो गए, लेकिन तारीख में कहीं नहीं मिलता कि किसी एक शख्स के, अरब के किसी एक शख्स ने यह कहा हो कि रसूल झूठा है। माज़अल्लाह, कोई एक शख्स तारीख में नहीं मिलता कि जिसने ये ना कहा हो कि रसूल सच्चा नहीं है।
کس نے یہ نہ کہا ہو کہ رسول امین نہیں ہے. یک زبان ہو کر سب نے کہا کہ رسول کے جیسا امانت دار کوئی نہیں ہے. بھائی یہ رسول کی صداقت ہی تو تھی. منکر اسلام تو بن گئے لیکن منکر اخلاق محمد نہ بن سکے. رسول نے ایک پہاڑی پر جانے کے بعد کہا اے لوگو تم نے مجھے کیسا پایا؟ کہا ہم نے آپ کو محمد سچا پایا. اتنا سچا ہم نے کسی کو نہیں پایا, ہم نے اتنا امانت دار کسی کو نہیں پایا. باخدا شار رسول میں جملہ سنیے گا کیا ہے. کیا کہا کیسا پایا؟ رسول نے کیا کہا سچا پایا محمد آپ کو. رسول نے کہا یہ پہاڑی دیکھ رہے ہو, میں کہوں کہ اس کے پیچھے ایک فوج ہے جو تمہیں مار دے گی, جو تمہیں ہلاک کر دے گی, کیا تم یقین مان لو گے؟ لوگوں نے یک زبان ہو کر کہا یا رسول اگر آپ کہہ رہے ہیں تو یقین مان لیں گے, آپ کہہ رہے ہیں تو یقین مان لیں گے. رسول نے کہا جا کر دیکھو اور وہاں پر کوئی فوج نہ ہو. رسول نے کہا جا کر دیکھو اور وہاں پر کوئی فوج نہ ہو. سب لوگوں نے کہا یا رسول اللہ ہے محمد ہم یہ سمجھ لیں گے کہ ہم اندھے ہو چکے ہیں لیکن آپ جھوٹ نہیں بول سکتے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہم اندھے ہو چکے ہیں لیکن محمد جھوٹ نہیں بول سکتے. اب معجزہ بنا کر اتارا اور کتنے معجزے دیے ہیں رسول کو. قدم قدم پر معجزے دیے, قدم قدم پر اعجاز ہے. اول تو جسم کا نہیں سایہ یہ معجزہ, اول تو جسم کا نہیں سایہ یہ معجزہ, پھر بن پڑے جہاں کو پڑھایا یہ معجزہ. اول تو جسم کا نہیں سایہ یہ معجزہ, پھر بن پڑے جہاں کو پڑھایا یہ معجزہ, پھر ایک شہر علم بسایا یہ معجزہ, حیدر سا اس میں باب لگایا یہ معجزہ. اول تو جسم کا نہیں سایہ یہ معجزہ, پھر بن پڑے جہاں کو پڑھایا یہ معجزہ, پھر ایک شہر علم بسایا یہ معجزہ, حیدر سا اس میں باب لگایا یہ معجزہ. ارے یکجا ہوا تو معجزہ لب کھولنے لگا, محبوب کی زبان میں خدا بولنے لگا. صلوات پڑھے والے محمد. یکجا ہوا تو معجزہ لب کھولنے لگا, محبوب کی زبان میں خدا بولنے لگا. رسول نے 40 سال وہ کردار پیش کیا, وہ اخلاق پیش کیا کہ لوگوں کو اپنی امانتیں لوگ رسول کے پاس رکھوایا کرتے تھے. رسول نور سے پیدا ہوئے تھے, علی بھی نور سے پیدا ہوئے تھے, علی بھی نور تھے, رسول بھی نور تھے. جب رسول سویا کرتے تھے تو چادر سے نور چھن چھن کے باہر آیا کرتا تھا. چادر اوڑھنے کی وجہ رسول کی یہ تھی کہ جب رسول سویا کرتے تھے تو نور باہر آتا تھا. اگر وہ نور کوئی عام انسان دیکھ لیتا تو نابینا ہو جاتا. رسول چادر اوڑھ لیا کرتے تھے لیکن پھر بھی چھن چھن کے نور باہر آتا تھا. اب رسول نے جب ہجرت کی, امانت دار ہے رسول, رسول نے جب ہجرت کی تو اپنی امانتیں جو لوگوں نے رکھی تھی سب کو یہ تو معلوم تھا کہ رسول ہجرت کر گئے, سب کو معلوم تھا رسول ہجرت کر گئے. لیکن کوئی ایک شخص دکھا دو تاریخ میں جس نے یہ کہا ہو کہ رسول میری امانت لے کر چلے گئے. کوئی ایک تاریخ دکھاؤ کہ جس میں رسول کو کسی نے یہ کہا ہو کہ رسول میری امانت لے کر چلے گئے. بلکہ جب صبح نمودار ہوئی علی اٹھے اور علی نے اٹھتے ہی کہا کہ بتاؤ کس کس کی کیا امانتیں تھیں. سب نے بتایا ہماری فلاں چیز تھی, ہماری اتنی اشرفیہ تھی, ہمارے اتنی اشرفیہ تھی. علی نے سب کو اشرفیہ دے دی, علی نے سب کو اشرفیہ دے دی. اب یہ کمال دستے علی تھا کہ کسی نے یہ بھی نہیں کہا کہ رسول میری امانت لے کر چلے گئے. لیکن تاریخ میں کہیں یہ بھی نہیں ملا کہ ایک شخص نے کہا ہو کہ ہم نے رسول کو اتنی امانت دی تھی, علی نے اتنی لوٹائی ہے. جتنی امانتیں رسول کو ملی تھی اتنی امانتیں علی نے لوٹائی, اتنی امانتیں علی نے لوٹائی. اب جب یہ اخلاقیات پیش ہونے لگے, یہ کردار رسول نے پیش کیا تو رسول کا ایک نام تھا. چند ملکوں میں برابر کے لوگ, قبیلے کے لوگ, الگ خاندان کے لوگ یہ جانتے تھے کہ مدینے میں ایک شخص رہتا ہے کہ جو بڑا سخی ہے, اس سے جو مانگو وہ دے دیتا ہے, اس سے جو مانگو وہ دے دیتا ہے. جب کسی شخص کی شہرت زیادہ ہو جاتی ہے اور کوئی اس شہرت کو سن کر اس کے پاس آئے اور وہ شخص اسے کچھ نہ دے پائے تو اب جہاں پر بھی ذکر ہوگا وہ اس کی برائی کرے گا. توجہ رکھنا بھائی, آپ میں سے کوئی شخص بڑا مشہور ہے کہ وہ بہت سخی ہے, وہ بہت کچھ دیتا ہے, وہ کبھی منع نہیں کرتا. اگر کوئی شخص آئے
बराबर का सुनने के बाद, दूसरे एरिया का सुनने के बाद, और उस शख्स से आकर कहे कि मुझे पैसे चाहिए, और वो शख्स कहे कि नहीं मैं नहीं दे सकता, वो शख्स तो लौट जाएगा। लेकिन अब जहां भी किसी भी जहां पर वो होगा, किसी भी जगह, कभी लोग ये बात करेंगे कि फला जगह पर वो शख्स रहता है, उससे जो मांगो वो दे देता है, तो क्या कहेगा झूठ से। अम्मा कहने की बातें हैं, मैं होकर आया था नहीं दिया था, मैं होकर आया था नहीं दिया था। राहिब सुन चुका था कि रसूल हैं जो देते हैं। राहिब इस्लाम में नहीं था, मुसलमान नहीं था, लेकिन हर जगह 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 पर ये सुनकर आया था, मदीने में एक शख्स है जो मांगो दे देता है, मदीने में एक शख्स है जो मांगो दे देता है। फिर पूछा लोगों से कि असलन मदीने में एक शख्स है जो दे देता है। कहा रसूल हैं। मदीने आ गया, मदीने में आकर पूछा, हर गली में पूछता हुआ जा रहा है, क्या ये बात सच है कि मोहम्मद नामी एक शख्स है, उनसे जो मांगो वो दे देते हैं? कहा बिल्कुल सच है। तो अब शोहरत इतनी हो चुकी है रसूल की कि अब अगर रसूल के दर से खाली जाए तो माज़ा अल्लाह ये शान रिसालत के खिलाफ था। भाई ये शान रिसालत के खिलाफ था। अब हुसैन बैठे हुए थे, राहिब आया और हुसैन पहली बार देख रहे थे, बचपने से बैठे रहते थे और एक मंजर देखते थे कि रोते हुए जाते थे, हंसते हुए जाते थे, रोते हुए आते थे, हंसते हुए जाते थे। पहली बार हुसैन ने एक मंजर देखा कि हंसते हुए आया था, रोते हुए जा रहा था। भाई उम्मीदों पर पानी फिरा हुआ था। रसूल के पास आया, सलाम किया और सलाम करने के बाद कहा, या रसूल अल्लाह, मैंने सुना है कि आपसे जो मांगा जाए आप अता करते हैं। कहा बेशक, क्या मांगना चाहते हो? कहा या रसूल अल्लाह, मेरी शादी को अरसा बीत गया है, मैं बड़ा परेशान हूँ, मुझे एक बेटा या बेटी की ज़रूरत है, मुझे एक औलाद चाहिए, मुझे औलाद अता कर दीजिए। रसूल ने आंखें बंद की, आंखें बंद कर कर लोहे महफूज पर पड़ा, सलसबील पर पड़ा और आंखें खोल कर कहा, हुर माफ करना, राहिब माफ करना, लेकिन तुम्हारे मुकद्दर में औलाद नहीं है। भाई तकदीर का लिखा हुआ रसूल बता रहे हैं। अब इतना सुन चुका था तो सिर्फ एक बार भी नहीं कह के जा सकता था, दोबारा इसरार किया, या रसूल अल्लाह देख लीजिए, एक तो अता कर दीजिए। रसूल ने फिर आंखें बंद की, फिर आंखें खोलकर कहा, तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है। अब ये खामोश हो गया, सर को झुकाए, परेशान, नाउम्मीद, बाहर जा रहा था। हुसैन ने चेहरे को देखा। अब हुसैन ने दिल ही दिल में वो सोचा कि ये जहां से सुनकर आया था रसूल के बारे में, अब वहां जाकर ये कहेगा कि मैंने तो रसूल से एक बेटा मांगा था, मुझे एक बेटा न दे पाए। हुसैन ने हाथ थाम लिया, बल्कि हुसैन ने सिर्फ हाथ नहीं थामा बल्कि शान रिसालत को थाम लिया, शान रिसालत को थाम लिया हुसैन ने। और अब लेकर राहिब को नाना के पास आए, नाना को सलाम किया। नाना राहिब आया था, कुछ मांगा था। कहा मेरे बेटे औलाद मांगी थी लेकिन मुकद्दर में औलाद नहीं है। कहा नाना देख लीजिए, परेशान है, बहुत तलब है, बहुत ज़रूरत है, अगर हो। रसूल ने फिर आंखें बंद की। कहा मेरे बेटे इसके मुकद्दर में औलाद नहीं है, इसकी तकदीर में औलाद नहीं है। हुसैन ने एक जुमला कहा कि हुसैन ने एक औलाद अता कर दी, हुसैन ने एक औलाद अता कर दी। आप ये बता दीजिए कहीं पर तारीख में रसूल ने पलट कर ये कहा हो कि हुसैन नहीं दे सकते कि अब मुकद्दर में नहीं है? कहीं तारीख में दिखाइए रसूल ने पलट कर कहा हो कि हुसैन है ही नहीं तो तुमने दे कहां से दी? रसूल जानते हैं कि इस जबान की तासीर वो है जो कह देते हैं वो हो जाता है। ये होने के बाद नहीं कहते, ये जो कहते हैं वो हो जाता है। क्या कहा? एक औलाद दी। कहा बेटा मुकद्दर में औलाद नहीं है। कहा हुसैन ने 2 औलाद दी। कहा मुकद्दर में औलाद नहीं है। कहा हुसैन ने 3 औलादें दी। जुमला सुनिएगा, बड़ी खामोशी से आपको मैंने वाकया सुना दिया, अब नतीजा दे रहा हूं। क्या कहा? बेटा इसके मुकद्दर में औलाद नहीं है। कहा हुसैन ने 1 औलाद दी, 2 औलाद दी, 3 औलादें दी। कहा इसके मुकद्दर में औलाद नहीं है मेरे बेटे। कहा हुसैन ने 4 दी, 5 दी, 6 दी। जब हुसैन ने 7वीं औलाद दी, 7वां बेटा दिया, राहिब ने खुद कहा मौला बस, मौला बस, अब इससे ज्यादा नहीं चाहिए, मौला बस, अब इससे ज्यादा नहीं चाहिए। मैंने कहा राहिब, हुसैन तो अब भी दे रहे थे, तुमने बस कर दिया। अगर राहिब बस ना करता तो याद रखना मैशर में एक तरफ आदम की औलाद होती, एक तरफ राहिब की औलाद होती।
एक तरफ ये तो दरियाए सखावत बह रहा था। राहिब तुम ही को इतनी सी तलब थी, अगर तुम कुछ और मांग लेते तो कसम खुदा की हुसैन कयामत तक औलाद देता रहता। क्योंकि हुसैन वो है। हुसैन कौन है? हुसैन बोले तो फिर ज़बाने वही को अपना बयां बना दे। हुसैन चाहे तो अपने घर में कनीज़ जहरा को माँ बना दे। तवज्जो रखना, हुसैन बोले तो फिर ज़बाने वही को अपना बयां बना दे। हुसैन चाहे तो अपने घर में कनीज़ जहरा को माँ बना दे। हुसैन देखे जहाँ जहाँ भी चाहे जहाँ बना दे। हुसैन देखे जहाँ भी चाहे जहाँ बना दे। अरे न वुसअते ज़र्फ़ साथ छोड़े तो ये सखी कायनात दे दे। न वुसअते ज़र्फ़ साथ छोड़े तो ये सखी कायनात दे दे। जिसे मोहम्मद ने एक बख्शे हुसैन उसको भी साथ दे दे। हुसैन उसको भी साथ दे दे। हुसैन का दरियाए सखावत था कि राहिब ने बस कर दिया, लेकिन हुसैन कहते रहे। और ये शान सखावत अभी से नहीं था, ये विलादत के रोज से था। आप मार्फत इमाम हुसैन को समझिए कि जब से आए हैं सखावत ही सखावत कर रहे हैं। इसीलिए तो सखावतों का समंदर कहा जाता है इमाम हुसैन को। जब से आए हैं सखावत ही सखावत कर रहे हैं। 3 शाबान को जब झूले में आए, रसूल खुश हुए। खानदान रिसालत में जश्न मनाया जा रहा था, खुशी की लहर थी। तमाम गुलचे खिल रहे थे, कलियां महक रही थी, फूल महक रहे थे। तमाम फरिश्तों ने कहा कि चलो रिसालत के यहाँ मुबारकबाद देने चलते हैं, मुबारकबाद देकर आते हैं, देख कर आते हैं। बेटा हुआ है अली के, मुबारकबाद देकर आते हैं। तमाम मलाइका आसमान खाली होने को तैयार, सब मलाइका आ रहे हैं जमीन पर। सैयदुल मलाइका है जो आगे आगे है, जिब्रील आ रहे हैं। एक बेपर है फरिश्ता कि जिसको अपने तकब्बुर की सजा मिल रही है, गुरूर की सजा मिल रही है। क्योंकि अल्लाह को तकब्बुर बर्दाश्त नहीं है, अल्लाह को गुरूर बर्दाश्त नहीं है। तुम गुनाह करोगे, अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा। इतना नाराज अल्लाह गुनाह पर नहीं होता है जितना तकब्बुर पर होता है। अल्लाह को तकब्बुर बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। और इसका तकब्बुराना हरकत क्या थी? तकब्बुर ये था कि तमाम मलाइका में जैसे बालों पर फितरुस के पास थे, वैसे किसी के पास नहीं थे। जो खूबसूरती फितरुस के बालों परों की थी, वो किसी के बालों पर की नहीं थी। जिब्रील सैयदुल मलाइका है, लेकिन इतने खूबसूरत पर नहीं थे जितने फितरुस के थे। तकब्बुर ये था कि जब भी आसमानों में उड़ता था तो एक सदा बुलंद करता था, मम मिसली, मेरे जैसा कौन है, मेरे जैसा कौन है। आसमानों में ये कहकर उड़ता था। अल्लाह को बर्दाश्त ना हुआ, तकब्बुर अच्छा ना लगा, अल्लाह ने बालों पर छीन दिए और एक तहखाने में डाल दिया, जिसमें सालहा साल पड़ा रहा। तारीख ने लिखा न जाने कितने हजार साल फितरुस पड़ा रहा। लेकिन इसने जब देखा कि 3 शाबान को ये क्या हो रहा है कि आसमान से फरिश्ते जा रहे हैं, फरिश्ते जा रहे हैं, फरिश्ते जा रहे हैं, इतनी आवाज है। एक मर्तबा सैयदुल मलाइका से पूछा, ए जिब्रील क्या हुआ, खैरियत तो है? क्या दुनिया में कयामत आने वाली है? क्या दुनिया में कयामत आने वाली है? इतने फरिश्ते कहाँ जा रहे हैं? ए सैयदुल मलाइका खैरियत तो है? क्या दुनिया में कयामत आ गई? कयामत आ गई। जिब्रील ने कहा कयामत नहीं आई है, रिसालत के यहाँ इमामत आई है। कयामत नहीं आई है, रिसालत के घर इमामत आई है। अब ये फरिश्ते आसमान से चले और फितरुस को अपने साथ ले लिया। फितरुस ने कहा मुझे भी लेकर चलो। फितरुस आ गया साथ में, और जब जमीन पर आया तो रसूल को सलाम किया। रसूल से सलाम करने के बाद मांगने के इरादे से तो नहीं आया था, लेकिन जब चेहरे पर खुशी देखी, भाई रसूल खुश है, हुसैन आए हैं, चेहरे पर खुशी देखी, क्या कहा, या रसूल अल्लाह इतनी खुशी का मौका है, मुझे भी कुछ अता कर दीजिए। रसूल ने कहा क्या चाहिए बताओ। कब मेरे बालों पर मुझे वापस दे दीजिए। रसूल ने ये नहीं पूछा गए कैसे थे, छीने किसने थे। रसूल ने एक जुमला कहा, जाओ हुसैन के गहवारे से जाकर मस हो जाओ, हुसैन के गहवारे से जाकर मस हो जाओ, तुम्हें बालों पर मिल जाएंगे। गया और जाने के बाद गहवारे से मस हो गया, और जैसे ही गहवारे से मस हुआ बालों पर आ गए, जैसे ही गहवारे से मस हुआ बालों पर आ गए। तारीख ने लिखा जितने खूबसूरत पहले बालों पर थे उससे ज्यादा खूबसूरत आ गए। जितने ज्यादा खूबसूरत पहले बालों पर थे
اس سے زیادہ خوبصورت آ گئے. اب جیسے ہی بالوں پر کو دیکھا, دیکھیے اگر ایک انسان کے پیر میں چوٹ لگ جائے, وہ 1 مہینہ نہ چل پائے, جب اس کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس کی خواہش ہوتی ہے میں جتنا چاہوں چل لوں, کیونکہ میں اتنے مہینوں سے چلا نہیں ہوں. بھائی سالہ سال سے قید تھا پطرس, اڑ نہیں پا رہا تھا. اب جیسے ہی پر آئے, اپنے سنہرے پروں کو دیکھا, مسکرایا, آسمان کی طرف اڑنے لگا اور ایک جملہ کہتا جا رہا ہے پھر, مم مثلی مم مثلی مم مثلی, میرے جیسا کون ہے, میرے جیسا کون ہے. فرشتوں نے کہا پطرس ارے اسی لفظ کی بنا پر تیرے بالوں پر چھینے گئے تھے, تو پہلے بھی یہی کہہ رہا تھا میرے جیسا کون ہے. پطرس نے پلٹ کر کہا دیکھو پہلے میری غلطی یہ تھی, میں جب کہہ رہا تھا تو میرے جیسے ہزاروں تھے, لیکن اب جب کہہ رہا ہوں تو میرے جیسا کوئی نہیں ہے. تمہیں پر اللہ نے دیے ہیں, مجھے بالوں پر حسین نے دیے ہیں. صلوات پڑھے والے محمد. مجھے بالوں پر حسین نے دیے ہیں, تمہیں بالوں پر فطرس نے دیے, فطرس کو بالوں پر حسین نے دیے ہیں, تمہیں اللہ نے دیے تھے. اب میرے جیسا کوئی نہیں ہے, کیونکہ میں بے مثل ہوں. من مثلی من انا عطی الحسین, میرے جیسا کون ہے, میں حسین کا اطاعت کرتا ہوں, مجھے حسین نے پر بخشے ہیں. آسمان میں اڑ گیا. تو یہ دریائے سخاوت کہیں نہیں رکا جا کر. دریائے سخاوت حسین کا آئندہ سا آئندہ جتنی عمر گزاری, حسین کا دریائے سخاوت اور بڑھتا چلا گیا, اور بڑھتا چلا گیا. اور یہاں پر جا کر ایسے ہی ختم نہیں ہوا. امام حسن امام حسین ایک ساتھ رہنے والے. دیکھیے اللہ نے رشتے تو پیدا کیے, جب بنایا تو رشتے پیدا کیے, جب انسان کو بنایا, کیونکہ اگر اللہ رشتے پیدا نہ کرتا تو قسم خدا کی انسان ایک دوسرے کو کاٹ کر کھا جاتے. یہ تو رشتوں کی اہمیتیں ہیں جو اللہ نے بنا دیا. اللہ نے کتنے نازک رشتے بنائے ہیں, ماں اور بیٹے کا رشتہ, باپ اور بیٹے کا رشتہ, ماں باپ کا رشتہ, بہن اور بھائی کا رشتہ, تمام رشتے بنا دیے. اور ہر چیز کو کبھی نہ کبھی ختم ہونا ہوتا ہے, ہر چیز کو کبھی نہ کبھی ختم ہونا ہوتا ہے. رشتے بنائے, رشتے بنا تو دیے تھے, باپ اور بیٹے کا رشتہ, بہن اور بھائی کا رشتہ, لیکن جب یہ رشتے بنائے تو ان رشتوں کی اہمیت اتنی پتہ نہیں تھی. جب حسین مدینے سے نکلے ہیں رشتے تو تھے, لیکن رشتوں کی اہمیتیں مٹ رہی تھی. باپ بیٹوں کو مار رہا تھا, بیٹا باپ کو مار رہا تھا, ماں کا عدم نہیں تھا, بہن بھائی کو کچھ نہیں سمجھ رہی تھی, بھائی بہن کو کچھ نہیں سمجھ رہا تھا. جب ان رشتوں کو بنایا اللہ نے, یہ رشتے چلتے رہے. رشتے تو چل رہے تھے, لیکن ان رشتوں میں رنگ کربلا میں جا کر بھرا. یہ رشتے جب کھل کر آئے تو کربلا میں آئے. زینب اور عباس کے رشتے نے بتایا کہ بہن اور بھائی کا رشتہ کیسا ہوتا ہے. سکینہ اور عباس کے رشتے نے بتایا کہ چچا کا رشتہ کیسا ہوتا ہے, بہن اور بھائی کا رشتہ کیسا ہوتا ہے. حسین اور علی اکبر کے رشتے نے بتایا باپ اور بیٹے کا رشتہ کیسا ہوتا ہے. اونو محمد اور حسین کے رشتے نے بتایا ماموں اور بھانجوں کا رشتہ کیسا ہوتا ہے. ان رشتوں کو مثالیں ملی ہیں کربلا میں جا کر, اور انہی مثالوں کو زندہ رکھنے کے لیے حسین آئے تھے کربلا میں. صرف نماز کے لیے, صرف اسلام کے لیے محدود حسین کی قربانی نہیں ہے. حسین دراصل انسانیت کے لیے آئے تھے, کیونکہ انسانیت پر زوال آیا ہوا تھا. بھائی حرام محمدی حلال قرار دیا جا رہا تھا, حرام محمدی حلال قرار دیا جا رہا تھا. حسین نے جب یہ دیکھا کہ میرے نانا کے اسلام کی بے حرمتی ہو رہی ہے, حسین مدینے سے یہ کہہ کر نکلے کہ میں وارث دین اسلام ہوں, میں اس دین کو بچاؤں گا. اور نانا کے مزار سے یہ کہہ کر نکلے ہیں, کربلا پہنچے ہیں. اور کربلا میں جب سب شہید ہو گئے, حسین اکیلے بچے, تو حسین سے زینب نے کہا بھائی پریشان نہ ہو, آپ شہادت کے بعد میں اس دین کی وارثہ ہوں, میں اس کو بچا کر لاؤں گی. اور زینب مدینے سے کربلا, اور کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام, کیسے سفر کیا ہے زینب نے. نہ نالین ہے پاؤں میں,
छाले पड़े हुए हैं, जहां पांव रखा जाता है वो जमीन सुर्ख हो जाती है। ज़ैनब ने कैद खाने में 1 साल बिताया है। दिलों पर हाथ रखकर बताइए, रिहा हो रही है ज़ैनब, चेहलूम मनाने जा रही है। कितनी बेटे ऐसे हैं कि जो अपने बाप का चेहलूम 1 साल बाद बनाते हैं? कितने बेटे ऐसे हैं? सैयद सज्जाद जा रहे हैं चेहलूम मनाने, ज़ैनब जा रही है। कोई एक आम सी बहन दिखा दो कि जो अपने भाई का चेहलूम 1 साल में मनाती हो। अरे अब तो बहनें ये कहकर अपने शौहर से इजाजत ले लेती हैं कि देखो अच्छा नहीं लगेगा, मैं भाई के घर से जाऊंगी, मेरे भाई का चेहलूम तो हो लेने दो, मैं घर पर आ जाऊंगी। लेकिन कोई उस ज़ैनब से पूछो कि जब करबला से चली है तो हाथ बंधे हुए थे, ये कहकर जा रही थी, अरे मेरे भाइयों तुम्हारी बहन चेहलूम ना बना सकी, लेकिन वादा है ये बहन चेहलूम मनाने आएगी। अजरुकुम अल्लाह, खुदा कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। कौन सा ऐसा बेटा है कि जो अपने बाप का चेहलूम 1 साल बाद बनाता है? वो तो सैयद सज्जाद की हिम्मत थी, सैयद सज्जाद की कुव्वत और सब्र था कि 1 साल तक अपने बाप का गिरिया करते रहे। और जब इस मुहर्रम को रिहाई का, इस काफिले को रिहाई का हुक्म मिला, सैयद सज्जाद से ज़ैनब ने कहा, भाई सज्जाद जाओ यजीद से जाकर कहो कि हम कुछ चीजें चाहते हैं, हम कुछ चीजें तलब करना चाहते हैं। रिया होने से पहले सैयद सज्जाद पहुंचे, यजीद के दरबार में पहुंचे। यजीद ने कहा क्या चाहते हो? सैयद सज्जाद ने कहा कुछ शर्तें हैं, कुछ चीजें हैं जो मांगनी है। बाखुदा दिलों को संभाल कर वो चीजें सुनना जो सैयद सज्जाद ने मांगी है। सैयद सज्जाद ने पहली चीज मांगी कि देखो हमें एक जगह दी जाए, हम अपने बाप का गिरिया करना चाहते हैं, हमारी बहनें अपने भाइयों पर रोना चाहती हैं, हम पुरसा देना चाहते हैं। यजीद ने कहा ठीक है, दूसरी चीज बताओ। सैयद सज्जाद ने कहा देखो तुमने हमारे भाइयों के सरों को रख रखा है, हमारे बाप के सर तुम्हारे पास है, हमारे सर, हमारे शहीदों के सर हमें वापस लौटा दो, हम गिरिया करना चाहते हैं। यजीद ने कहा ठीक है। अब तक तो सैयद सज्जाद सर उठाकर कलाम कर रहे थे, लेकिन जैसे ही यजीद ने पूछा सज्जाद तीसरी शर्त बताओ कौन सी है, सज्जाद ने सर नीचे किया और सर नीचे करने के बाद कहा यजीद तुमने हमारी माँ बहनों की चादरें छीने थी, हमें चादरें वापस दे दो, हमारी बहनें चादरें चाहती है। अरे यजीद ने कहा ठीक है चादरें दी। चौथी शर्त बताओ। सैयद सज्जाद ने कहा अरे जो माल हमारे खैमों से लूटा गया है वो हमें वापस दे दो। यजीद ने कहा देखो हम सब कुछ दे सकते हैं लेकिन ये चीज वापस नहीं दे सकते। सैयद सज्जाद ने कहा क्यों? अरे यजीद ने कहा सज्जाद जब ख़याम हुसैनी को लूटा गया तो 12 मुल्कों की फौज थी, जिसके जो हाथ आता था वो ख़याम से ले जाता था। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम सैयद शहदा के। ताबूत बरामद होगा, आप ताबूत उठाएंगे इमाम हुसैन का, और जरा उस बेटे को याद कर लेना कि जिसने अकेले दफन किया है अपने बाप को, जिसने अपने भाइयों को सिर्फ अकेले दफन किया है। सरों को वापस लिया गया, मजलिस की गई, मातम किया गया। अब ये काफिला करबला में वापस आ रहा है, और करबला में वापस आया है तो इस शान से आया है कि ज़ैनब ने करबला आकर खुद को नाके से उतारा नहीं है, खुद को नाके से गिराया है, और नाके से गिराने के बाद कब्र हुसैन पर आकर एक जुमला कहा है भैया ज़ैनब ने वादा किया था कि चेलूम करने आएगी, मेरे भाई उठते की नहीं हो, देखो बहन वापस आई है, तेरा गम बनाने बहन वापस आई है, लेकिन भाई बहन बहुत शर्मिंदा है, अरे इस बहन को माफ कर देना। रोज़े हुसैन से आवाज आई ज़ैनब क्या बात हो गई? अरे ज़ैनब ने कहा अरे भैया तुम्हारी एक निशानी, तुम्हारी एक अमानत सकीना को लेकर गई थी, लेकिन उसे शाम में छोड़ा। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। उसे शाम में छोड़ाई, लेकिन ज़ैनब का वादा है कि ये ज़ैनब जब जाएगी तो ज़ैनब शाम जाएगी। आज भी सीरिया में ज़ैनब और सकीना के रोजे एक साथ हैं। मातम कर लिया,
ایک روایت جو آپ کو سنانی تھی اس تک آ رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں مصائب. آپ محو ماتم ہوں گے جب ایام ادا رخصت ہو گئے. چہلوں میں سید الشہداء ہے، رہے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم ہے، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے. شہزادی پرسہ قبول کر لینا، جتنا رونا ہو روئیے گا، کیونکہ کل سے نہ مجلسیں ہیں نہ ماتم ہے. حسین رخصت ہو رہے ہیں ہمارے درمیان سے. وہ شہزادیاں جو آپ سے پرسہ لینے کے لیے آئی تھی، وہ بی بی جو ایک رومال لے کر آپ کے آنکھوں پہ آگے رکھتی تھی کہ اس میں حسین کے زخموں کا مرہم پیش کر دو، وہ رخصت ہو جائے گی. جب یہ قافلہ المختصر مدینے کو رخصت ہوا، کربلا سے ماتم کرنے کے بعد جب یہ قافلہ مدینے کے لیے روانہ ہوا، اب مدینے میں کون کون ہے؟ آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا کہ حسین ام البنین کو مدینے چھوڑ کر آئے تھے، اور جناب عباس کے ایک بیٹے عبید اللہ یا جناب عبداللہ وہ ایک مدینے میں تھے، لیکن ایک بیمار بیٹی کو چھوڑ کر آئے تھے کہ جسے سغرا کہتے ہیں. سغرا کو یہ کہہ کر چھوڑ کر آئے تھے، سغرا تمہیں اکبر کے ہاتھوں بلائیں گے، جب اکبر کی شادی ہوگی. تو سغرا نے تو اکبر کا سیڑا نہیں دیکھا. ارے سغرا نے تو خط لکھا ہے لیکن خط کا جواب تو نہیں آیا. سغرا اس انتظار میں ہے کہ خط کا جواب آ جائے، لیکن خط کا جواب نہ آیا. اب سغرا عصا لے کر چلتی ہے. کتنے دن ہو گئے ہیں، کتنے سال بیت گئے ہیں گئے ہوئے. اب سغرا کی آنکھوں کی بینائی کم ہو چکی ہے، عصا لے کر سغرا چلتی ہے. یہ قافلہ جب مدینے میں واپس آیا اور محلہ بنی ہاشم میں پہنچا، محلہ بنی ہاشم میں پہنچنے کے بعد بیت بنی ہاشم میں پہنچے ہیں لوگ. مجھے تمام وہ رخصت اور آمد نہیں پڑھنی ہے کہ سید سجاد کی آمد کیسے ہوئی، زینب کی آمد کیسے ہوئی. زینب نے عبداللہ سے ملاقات کر لی. عبداللہ زینب کو نہیں پہچانے. کیوں نہ پہچانے؟ کیونکہ جب مدینے سے گئی تھی تو بال کالے تھے، لیکن جب مدینے میں آئی ہے تو بال سفید ہو گئے. اجرکم اللہ. اب یہ قافلہ، یہ گھر والے جب اہل بیت کے گھر میں بڑھ رہے ہیں، آمد ہو رہی ہے، سغرا گھر کے اندر ہے. سغرا نے آمد سنی، منادی کی آواز سنی. سغرا نے اپنے عصے کو اٹھایا، ارے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے عصے کو رکھا، ارے کمرے سے باہر آ گئی اور چیخ کر کہتی ہے، نانی ام سلمہ کہ میرا اکبر مجھے لینے آ گیا، کہ میرا بابا مجھے لینے آ گیا. ارے زینب نے اس آواز کو سنا، سغرا کے قریب پہنچی. سغرا نے زینب کو دیکھا اور زینب کو دیکھا اور کہا، ضعیفہ تم کون ہو؟ ضعیفہ تم کون ہو؟ سغرا. زینب نے کہا، سغرا تم نے ہمیں پہچانا نہیں، سغرا تم نے ہمیں پہچانا نہیں، ہم کون ہیں؟ کہا میں نے نہیں پہچانا، معاف کرنا بی بی آپ، لیکن ہے کون؟ زینب نے جواب نہیں دیا. زینب نے کوئی جواب نہیں دیا. صرف زینب نے ایک کرتا تھا کہ جو خون سے بنا ہوا تھا، ارے جس کے جگر پر ایک نشان تھا، وہ کرتا سغرا کے آگے پیش کیا. سغرا نے کرتے کو دیکھا، کرتے کو سونگا، سونگنے کے بعد کہا، ہائے میرا اکبر، ہائے زینب، ہائے میرا بابا، ہائے میں مر گئی. میرا اکبر کہ جس کے سر پر سیرا باندھنا تھا وہ شہید ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. ماتم حسین.